अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। इकबाल इंशाल्लाह सर्विस, मैं हूं मोहम्मद इकबाल खान एडवोकेट। आज के जो हमारा लीगल लेक्चर है वो है कि बीवी खुला की धमकी क्यों देती है। अक्सर देखा गया है जो हमारे पास क्वेश्चन और क्वेरीज आती हैं और किस्म से ये पता चलता है कि बीवियां हस्बैंड को खुला की धमकियां देती हैं कि आप हमारा ये काम कर लें, हमारा ये काम कर लें, ऐसा कर लें, वैसा कर लें, वरना मैं कोर्ट से खुला ले लूँगी। इस तरह की धमकियां देती हैं। देखिए, खुला की धमकी दर हकीकत ये एक एहतजाज है। बीवी बतौर एहतजाज खुला की धमकी देती है। ये एक ऐसा एहतजाज है जो उस सूरत में औरत करती है, उस सूरत में औरत ये धमकी देती है जब उसे ये लगता है कि उसके साथ सरासर नाइंसाफ़ी हो रही है और कोई भी बात, और ख़ासकर शौहर उसकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। ये औरत की, याद रखें, पहली तरजीह नहीं होती, बल्कि ये कि लास्ट और फाइनल हरबा होता है कि वो ये इस्तेमाल करती है कि हो सकता है कि इस तरीके से मेरा मसला हल हो जाए और मेरे साथ जो नाइंसाफ़ी हो रही है, जो मेरी एक मेरा राइट है वो पूरा नहीं हो रहा, हो सकता है इस वजह से ये मेरा राइट, मेरा हक ये पूरा हो जाए। देखिए, एक खुशगवार और बैलेंस शादी में औरत, याद रखे, कभी भी खुला का जिक्र नहीं करती। ये खुला का जिक्र तब करेगी कि वो शादी इम्बैलेंस हो चुकी है और वो ये समझती है अब मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है, आखिरी हरबा है कि मैं ये एहतजाज बतौर कह दूं, हो सकता है ये मेरी बात कबूल हो जाए। और खुला का जिक्र औरत उसी सूरत में करती है जब उसको ये लगता है कि अब और कोई चारा नहीं रहा। इसलिए कोई औरत आम हालात में, अगर कोई औरत ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रही है तो इसका मतलब ये है कि हस्बैंड को उसके इस लफ्ज़ पर, इस एहतजाज पर, इसके रवैये पर गौर करने की अशद ज़रूरत है। अगर मुमकिन हो तो यूँ समझे ये हस्बैंड के लिए एक वेकअप कॉल है, एक इंतबाह है कि वो औरत की बात को अंडरस्टैंड करें, उसके जायज़ मुतालबात, जायज़ शिकायत को दूर करें, या फिर दोनों किसी काउंसलर के पास, किसी बड़े के पास, किसी बुजुर्ग के पास बैठ के उस मसले को हल करने की कोशिश करें। ये बात समझना ज़रूरी है कि खुला का हक इस्लाम और पाकिस्तानी कानून में औरत को हासिल है। उसे धमकी के बजाय एक लीगल वे समझना चाहिए सेपरेशन होने का। औरतें उसका जिक्र या उसका रास्ता इख्तियार करने पर क्यों मजबूर होती हैं, उसकी चंद बड़ी वजूहात हैं। उसमें सबसे बड़ी वजह यह है कि बुनियादी वजह है नाइंसाफ़ी। नाइंसाफ़ी की वजह से औरत बेचैनी का शिकार हो जाती है। जब औरत शादी के रिश्ते में मुसलसल नाखुश हो कि उसके साथ बुरा सलूक हो रहा है या उसके बुनियादी हकूक जो हैं वो पूरे नहीं हो रहे, तो वो ये समझती है कि खुला एक वाहिद हल है जिसके ज़रिए वो इस रिश्ते से आज़ादी हासिल कर सकती है। ये धमकी नहीं, बल्कि उस वक्त ये औरत की मजबूरी बन जाती है। इसके अलावा मखसूस कुछ वजूहात भी हो सकती हैं ये औरत जब खुला की बात करती है। देखिए, ये उस टाइम भी हो सकता है जब औरत किसी जिस्मानी तशद्दुद का शिकार होती है। अगर शौहर उसको जिस्मानी तशद्दुद का शिकार बनाता है या इसके साथ उसको ज़हनी टॉर्चर करता है, और ज़हनी टॉर्चर जैसा बिहेव भी उसको, औरत को इस रास्ते पर ले आ सकता है। इसके अलावा अगर हस्बैंड बीवी के या बच्चों के मेंटेनेंस, उसके नान नफका, उसके अखराजात भी पूरे करने से समटाइम इनकारी होता है, या समटाइम ऐसा भी होता है कि उसकी वो इस्तात ही नहीं होती, उसके सोर्स ऑफ मीन्स नहीं होते, कि औरत समटाइम कुछ ज़्यादा ही मुतालबा कर लेती है। ऐसा ही मुतालबा करती है कि मर्द के लिए वो मुतालबा पूरा करना मुश्किल होता है, नामुमकिन होता है समटाइम। तो उस सूरत में भी ये पॉसिबिलिटी हो सकती है।
اب اس کے علاوہ یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ اگر ہسبینڈ دوسری شادی کر لیتا ہے، یہ سب ظاہر اس ٹائم ہوتا ہے جب وہ پہلی بیوی کو نیگلیکٹ کرتا ہے، اس کو نظر انداز کرتا ہے، اس کے حقوق جو ہے اس پر ڈاکہ ڈالتا ہے، تو اس صورت میں بھی عورت خلا کی دھمکی دیتی ہے، خلا کے بارے میں سوچ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ گھریلو اگر کوئی ناچاکی ہے، گھریلو جھگڑے ہیں، یاد رکھیں ایک جھگڑے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر کنٹینیوس طور پر مسلسل اگر کوئی ایسے جھگڑے ہیں جس سے گھر کا ماحول ایک زہریلا اور پیچیدہ بن چکا ہے، تو ان حالات میں بھی عورت پھر خلا کی طرف جاتی ہے۔ اس کے علاوہ سائیکالوجی اگر پریشر ہے، سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے ہسبینڈ فضول قسم کے عورت کو دھمکیاں دیتا ہے، یوں سمجھے تانے دیتا ہے، یا پھر بیوی کو گھر والوں کے ساتھ ملنے نہیں دیتا، اس کے جائز حقوق پورا نہیں کرتا، اس کے رشتہ داروں سے ملنے کے لیے اس کو روکتا ہے، تو یہ وجوہات بھی بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ فیوچر کا اگر کوئی خوف ہوتا ہے کہ وہ یہ سمجھتی ہے کہ اس کے ساتھ رہ کر میرا کوئی فیوچر نہیں، میرا فیوچر ڈارک ہے، میرے بچوں کا فیوچر بھی ڈارک ہے، چنانچہ وہ اس پر رشتے سے علیحدہ ہونا چاہتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کرتے ہیں نفسیاتی سائیکالوجی بھی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ جب عورت بے بس ہو جاتی ہے، بے بسی کا اظہار کرتی ہے، جب عورت کے پاس کوئی اور راستہ باقی ہی نہیں رہتا، تو یہ آخری قانونی اور ہسبینڈ سے جان چھڑانے کا ایک طریقہ استعمال کرتی ہے، خلا کا ذکر کرتی ہے۔ یہ اس کی یوں سمجھو ایک پریشانی ہوتی ہے، یہ اس کی ڈسٹریس ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ ایسا کرتی ہے۔ اب شوہر کو کئی دفعہ جگانے کی بھی کوشش کرتی ہے، کئی بار وہ امید سے ارادے کرتی ہے، مگر یہ امید کہہ کر چھوڑ دیتی ہے کہ ہو سکتا ہے میرا ہسبینڈ ٹھیک ہو جائے، اور کئی دفعہ وہ یوں سمجھے ایک ویک اپ کال دیتی ہے، مگر ہسبینڈ اس پر کان نہیں دھرتا، بجائے اس کے اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کے وہ اس کی طرف توجہ نہیں دیتا، کوشش نہیں کرتا، چنانچہ یہ ایک لاسٹ ریسورٹ کے طور پر عورت یہ چیز استعمال کرتی ہے۔ اگر ہم لیگل اسپیکٹ کی بات کرتے ہیں، پاکستان میں اگر ہم دیکھیں ہیں سم ٹائم ڈومیسٹک وائلنس بھی ہوتا ہے، اور چنانچہ ڈومیسٹک وائلنس ہے اور یہ حالات اس طرح کے پیدا ہو جاتے ہیں، تو پھر عورت کے پاس قانونی راستہ کیا بنتا ہے؟ اس کے پاس یہ راستہ بنتا ہے کہ یا تو وہ ڈومیسٹک وائلنس کا کیس فائل کرے ہسبینڈ کے خلاف یا اس کے گھر والوں کے خلاف، یا پھر وہ فیملی کورٹ ایکٹ 1964 کے تحت عورت کو یہ حق حاصل ہے کہ اگر وہ سمجھتی ہے کہ ہسبینڈ ماننے کو تیار نہیں ہے، ریکنسیلیشن بھی نہیں ہو پا رہی، تو پھر میں جا کے مسلم فیملی لا آرڈیننس کے تحت کیس فائل کروں، تو وہ جا کے کورٹ میں، فیملی کورٹ میں کیس فائل کرتی ہے۔ لیکن پھر بھی ہسبینڈ کے پاس یہ موقع ہوتا ہے کہ وہ صلح کر لے، صفائی کر لے، اور جو اس کے جائز مطالبات ہیں وہ اس کو پورا کر لے۔ کورٹ کی بھی کوشش یہی ہوتی ہے کہ ریکنسائل کرے، میٹر کو سالو کرے اور گھر بچ جائے، مگر حالات اگر اس حد تک بڑھ چکے ہوتے ہیں تو پھر اس میں پھر کورٹ کے پاس بھی کوئی آپشن نہیں ہوتا کہ سوائے خلا گرانٹ کرنے کے یا شادی کو ڈیزالو کرنے کے۔ تو یہ کچھ وجوہات تھی جو ہم نے آج اس لیکچر میں وضاحت کی کہ عورت بیوی خلا کی دھمکی کیوں دیتی ہے۔ اس کے ساتھ اجازت، کل پھر ملتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ ہیو اے نائس ڈے، اللہ حافظ۔